सोचो बर्फ से ढके हुए पहाड़, चारों तरफ ऐसी खामोशी, दर्जा हरारत -डिग्री से भी कम, ना कुछ खाने को, ना कोई मदद और ना ही कोई उम्मीद बाकी बचती है। सर्च ऑपरेशन भी बंद कर दिया जाता है। दुनिया इन्हें जिंदा समझती ही नहीं। आखिर कैसे एक त्यारा इंडीज के खतरनाक पहाड़ों में लापता हुआ, लेकिन इससे भी बढ़कर आखिर ऐसे कौन से राज थे जो उधर ही दफन हो गए। आइए जानते हैं सब कुछ मिस्ट्री उर्दू की इस वीडियो में। ये वाकया 12 अक्टूबर 1972 का, जब यूरागोए की एयरलाइन का एक जहाज, जिसे फ्लाइट 571 कहा जाता है, मोंटेविडियो से चिली के शहर सैंडियागो के लिए रवाना हुआ। ये कोई आम कमर्शियल फ्लाइट नहीं थी, बल्कि एक चार्टर त्यारा था, जिसमें ज्यादातर मुसाफिर यूरागोए की एक रग्बी टीम, इनके दोस्त और चंद करीबी रिश्तेदार शामिल थे। त्यारा फेयर चाइल्ड मॉडल था, जो इस वक्त दरमियाने फासले की परवाजों के लिए इस्तेमाल किया जाता था और उसे इंडीज जैसे मुश्किल पहाड़ी इलाकों में प्रवास का तजर्बा भी हासिल था। इस जहाज में 2 पायलट थे, जिनमें से एक काफी तजर्बे वाला था, जबकि दूसरा उनका को पायलट, जिसका इतना ज्यादा तजर्बा नहीं था। मौसम शुरू से ही सही नहीं थे, बादल बहुत नीचे थे, पहाड़ नजर नहीं आ रहे थे और हवाएं बहुत तेज चल रही थी। इसी वजह से त्यारे को एक दिन पहले अर्जेंटीना के शहर मेंडोजा में रुकना पड़ा, ताकि जब मौसम बेहतर हो तब अपना सफर मुकम्मल किया जाए। फिर अगले दिन यानी 13 अक्टूबर 1972 को प्रवास दोबारा शुरू हुई, तो मौसम काफी बेहतर लग रहा था, मगर इंडीज की पहाड़ियों में हालात चंद लम्हों में बदल जाते थे। नेविगेशन जैसा जदीद निजाम इस वक्त मौजूद नहीं था, इसलिए पायलट को अंदाजो, रफ्तार और वक्त के हिसाब से अपनी पोजीशन का तयन करना पड़ता था, और इसी एक गलती की वजह से पूरा सफर एक खौफनाक हादसा बन गया। 13 अक्टूबर 1972 की दोपहर जैसे ही जहाज ने बुलंदी कम करना शुरू की, पायलट ने ये समझ लिया कि वो पहाड़ी सिलसिले से बाहर आ गए हैं, लेकिन हकीकत में वो अभी इंडीज की पहाड़ियों में ही थे। इसलिए उन्होंने जहाज की बुलंदी को कम करना शुरू कर दिया। अचानक कॉकपिट के सामने बर्फ से ढकी एक चोटी नमूदार हुई। पायलट के पास रद्दे अमल का वक्त ही नहीं था और जहाज पहाड़ से टकरा गया। इसके पर और जहाज का पिछला हिस्सा टूटकर अलग हो गया। बाकी बचा हुआ ढांचा बर्फ पर स्लाइड करता हुआ एक वादी में जा रुका। इस दौरान कई मुसाफिर मौका पर ही अपनी जान से हाथ धो बैठे, जबकि बाकी शदीद जख्मी हालत में बर्फ और मलबे के दरमियान पड़े हुए थे। जब जहाज तबाह हुआ तो एक अजीब सी खामोशी फैल गई। ये सब इतना परेशान कुन था कि हवा में सिर्फ बर्फ के जर्रे थे, टूटे हुए जहाज की आवाजें थी बस। मसला एक ये था कि जो लोग जिंदा बच गए थे, इन्हें ये समझ ही नहीं आ रहा था कि वो आखिर हैं कहाँ और उनके साथ आखिर हुआ क्या है, क्योंकि हर तरफ सिर्फ बर्फ थी। बर्फीले पहाड़ों के बीच वो लोग थे, ना कोई आबादी, ना कोई राब्ता किसी के साथ, और ना ही कोई रास्ता था और ना ही कोई मदद का इम्कान था। जिंदा बच जाना इनके लिए मोजज़े से कम नहीं था, लेकिन अब जो उनके साथ होने जा रहा था वो भी किसी खौफनाक कैद से कम नहीं था। हादसे के बाद उन लोगों ने खुद को संभालने की कोशिश शुरू की, मगर बर्फीले पहाड़ों में ना कोई जगह थी कि जहां वो पनाह ले सके, और इन पहाड़ों पर पड़ने वाली बर्फ और जो शदीद सर्दी थी वो खतरनाक हद तक बढ़ती जा रही थी। इसीलिए उन्होंने इस जहाज के मलबे को ही अपनी पनाहगाह बनाया, और उनके लिए सबसे बड़ा मसला भी सर्दी का ही था, क्योंकि रात होने तक दर्जा हरारत खतरनाक हद तक गिर जाता था, और ये तो बस अभी शुरुआत थी आजमाइश की। इस हादसे के बाद हर गुजरता दिन उनके लिए मुश्किलात बढ़ा रहा था। दर्जा हरारत -30 डिग्री सेंटीग्रेड से भी नीचे तक गिर जाता, और जो रात के वक्त सर्दी थी वो हड्डियों में उतर जाती थी, और जो जख्मी थे उनके लिए कोई मरहम पट्टी नहीं थी, ना ही कोई दवा थी, और हर गुजरते दिन के साथ साथ वो कमजोर से कमजोर तर होते जा रहे थे। और एक मसला ये था कि वो जहाज के अंदर से बाहर आते भी नहीं थे। अगर आते तो कुछ करते अपने लिए, लेकिन सर्दी ने जीना मुश्किल कर दिया था। कुछ दिनों बाद इनके पास जो खाना था वो भी खत्म हो गया, और वो मजीद बेयारो मददगार हो गए। इन दिनों सबसे उदास कर देने वाली खबर उन सब के लिए ये थी जब इन्हें रेडियो से मालूम हुआ कि 20 अक्टूबर 1972 को जो सर्च ऑपरेशन उन्हें ढूंढने के लिए किया जा रहा था वो भी बंद कर दिया गया था। इस खबर ने इनके हौसले
حوصلے ختم کر دیے۔ مصیبتیں یہاں ختم نہیں ہوتی۔ 29 اکتوبر کو ہی رات کے وقت شدید سردی کی وجہ سے ایک برفانی تودہ حادثے کے قریب والی جگہ پر ہی آ کر گرا، جس سے مزید اور کئی لوگ اپنی جان کی بازی ہار گئے، اور جو لوگ زندہ تھے وہ اب نہ صرف بھوک، سردی بلکہ خوف کے ساتھ بھی زندہ تھے۔ یہ سب ان کے حوصلے پست کرنے کے لیے کافی تھا۔ جب اس حادثے کی تحقیقات کی گئی تو ایک سوال سب کے سامنے تھا کہ آخر یہ طیارہ انڈیز کے پہاڑوں سے کیوں ٹکرایا؟ اس وقت یوراگوئے کے اس ماڈل کے جہاز میں کوئی جدید بلیک باکس یا فلائٹ ڈیٹا ریکارڈ موجود نہیں تھا، اس لیے تحقیقات کا دارومدار پائلٹ کے آخری ریڈیو پیغامات، موسم کی رپورٹس اور فلائٹ روٹ کے تجربے پر رکھا گیا۔ ان تمام شواہد نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ حادثہ کسی فالٹ یا سازش کی وجہ سے تباہ نہیں ہوا، بلکہ انسانی غلطی کی وجہ سے ہوا تھا۔ خراب موسم، گہرے بادل اور محدود آلات کی وجہ سے پائلٹ نے یہ اندازہ لگا لیا کہ وہ انڈیز کی پہاڑیوں سے باہر آ گئے ہیں، لیکن ایسا بالکل نہیں تھا، اور اسی وجہ سے پائلٹ نے جہاز کو کم بلندی پر کر دیا، اور اسی وجہ سے جہاز حادثے کا شکار ہوا، اور یہی وجہ تھی کہ یہ حادثہ ایک پراسرار واقعہ بن گیا۔ لیکن جہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر جو لوگ بچ گئے تھے ان کا کیا بنا، کیونکہ اس جہاز میں تقریباً 45 لوگ موجود تھے اور صرف 16 لوگ ہی زندہ بچے تھے۔ ان میں سے صرف 2 لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس جہنم سے نکلنے کی کوشش کریں گے، اور پھر انہوں نے ان پہاڑوں سے نکلنے کی کوشش شروع کر دی، جس میں کئی دنوں کی مسلسل پیدل چلنے کا سفر، شدید سردی اور ان کے جسم کی کمزوری بھی تھی، لیکن وہ ہمت نہیں ہارے اور چلتے رہے۔ آخرکار وہ چلی کے دور دراز علاقے میں پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، اور پھر جب ان دونوں نے لوگوں کو اس واقعے کا بتایا تو پھر ریسکیو کی ٹیمیں ان کی بتائی ہوئی جگہ پر دوبارہ روانہ ہوئی، اور اس حادثے کے تقریباً 2 ماہ بعد یعنی 22 دسمبر 1972 کو باقی بچ جانے والے 16 افراد کو انڈیز کی شدید برفیلی پہاڑیوں سے زندہ نکال لیا گیا۔ اس کے بعد ایک نئی بحث چھڑ گئی کہ انہوں نے زندہ رہنے کے لیے اتنا سنگین قدم کیوں اٹھایا جس کو انسانیت کے خلاف قرار دیا گیا، لیکن کئی لوگوں نے اس واقعے کو زندہ رہنے کی ایک جنگ کا حصہ قرار دیا، کیونکہ جب ادھر ان لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں بچا تھا تو ان لوگوں نے کچھ ایسا کیا جو آپ کے ہوش اڑا دے گا۔ ان زندہ بچ جانے والے لوگوں نے مر جانے والے لوگوں کا ہی گوشت کھا کر گزارا کرنا شروع کر دیا تھا۔ یہ اس لیے بھی حیران کر دیتا ہے کہ وہ مرنے والے لوگ ان کے اپنے ہی تھے جن کے ساتھ ایسا کیا جا رہا تھا، لیکن ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا اور جان بچانے کے لیے اس کے علاوہ کچھ کر بھی نہیں سکتے تھے، اس لیے انہوں نے یہ انتہائی دل دہلا دینے والا فیصلہ لیا۔ انڈیز کے ان برف پوش پہاڑوں میں پیش آنے والا یہ واقعہ صرف ایک ہوائی حادثہ نہیں تھا، بلکہ ایک ایسا لمحہ تھا جہاں انسان کو اپنی حدوں، اپنے اصولوں اور زندہ رہنے کی جنگ کے درمیان انتخاب کرنا پڑا۔ یہ کہانی ہمیں کوئی سبق نہیں دیتی، نہ ہی کوئی فیصلہ سناتی ہے، بلکہ ایک سوال چھوڑ جاتی ہے کہ اگر انسان ایسی ہی صورتحال میں پھنس جائے جہاں ہر راستہ بند ہو تو آخر وہ کیا فیصلہ کرنے پر مجبور ہوگا۔ شاید اسی سوال کی وجہ سے انڈیز پلین کریش آج بھی ایک پراسرار اور بے چین کر دینے والی کہانی کے طور پر یاد رکھا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، اگلی اسی طرح کی ایک اور نئی ویڈیو میں ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔